अस्सलाम वालेकुम। ये सच है कि हमारा रहन-सहन हमारी शक्ल-ओ-सूरत ही बदल देता है और ये भी हकीकत है कि मोटापा और हाथों-पाँव की अगर हिफाज़त ना की जाए तो ये छुपाए नहीं छुपता। तो इनकी केयर लाज़मी करते रहा करें ताकि आप अपने आप में एक एतमाद महसूस करें। क्योंकि मुँह पर तो हम कुछ करेंगे तो रिज़ल्ट आ जाएगा, मेकअप कर सकते हो, बाकी चीज़ों को किस तरह छुपाएँ उनकी केयर ज़रूरी है। तो यहाँ पर रहन-सहन के हवाले से मैं कुछ आज़मूदा टिप्स बताऊँगी, कुछ ब्राइडल केयर बताऊँगी और कुछ ऐसी कॉमन चीज़ें जो कि हर किसी को इस्तेमाल करनी चाहिए उस पर बात करेंगे। रहन-सहन में सबसे पहले उन लोगों पर बात करते हैं जिनकी ज़िंदगी में इतनी सहूलियात नहीं होती, उनका रहन-सहन बहुत खुला होता है, मिट्टी में ज़्यादा उनका काम होता है, कपड़े धोने हों या उन्होंने बर्तन धोने हों, घरेलू काम हो या बाहर का काम हो, तो ठंडे पानी का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। आग पर वो लकड़ियाँ जलाकर खाना पकाते हैं, यानी कि धुएँ वाला काम होता है और बर्तन भी वो काले ही फिर होते हैं जब उनको धोना पड़ता है, मांजना पड़ता है, यानी सहूलियात इतनी नहीं होती। तो उनके लिए वही सदियों पुराना आज़मूदा तरीका मैंने जिस पर भी आज़माया है उसने मुझे दुआएँ दी हैं, बेस्ट है। कि आपने ग्लिसरीन लेनी है, आपने अर्के गुलाब लेना है और आपने लीमू का रस लेना है। इन चीज़ों को आपने मिक्स करना है और अपने हाथों और पाँव पर अप्लाई करना है जब भी आप काम करते हो, यानी उसके बाद, यानी थोड़े से गीले और नमी वाले हाथों पर ना चीज़ ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट देती है। अब कमी बेशी जो होती है ना, चीज़ मिक्स करते हो जाए तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये कोई इतनी फार्मूला नहीं होता बम का कि ऊपर नीचे हो जाएगा तो चीज़ ख़राब हो गई, कुछ नहीं होता। थोड़ा सा ईज़ी रह के इन चीज़ों को इस्तेमाल किया करो। देखें होने को तो आप ये भी कहते हैं कि ये ऑयल लगा लें, ये वैसलीन लगा लें। अब वैसलीन कितनी अच्छी होती है मगर इनके रहन सहन के साथ वो मैच नहीं करती, क्योंकि ये मिट्टी का और आग धुएं का जो काम है ना, वो इनके हाथों को वो फिर ज़्यादा काला कर देता है, वो बाद में उसके ऊपर जमती बहुत है। मैंने ये भी इस्तेमाल करवाया था मगर ये वैसलीन और ऑयल्स मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें ना इन पर इतनी इफ़ेक्टिव नहीं होती। ठीक, हालांकि अच्छी चीज़ें हैं मगर फिर ये किन पर इफ़ेक्टिव होती हैं अब तो ये चीज़ें किन पर असरअंदाज ज़्यादा अच्छा करती हैं ये हम आगे चलकर बात करेंगे। वीडियो पूरी देखें और मेरे चैनल को सपोर्ट भी प्लीज़ करें। अब आते हैं उन लोगों के रहन-सहन की तरफ जिनके घर पक्के बने होते हैं। काम घर का इनको भी सारा करना पड़ता है, कपड़े बर्तन धोने पड़ते हैं, कपड़े धोने पड़ते हैं, कुकिंग ये भी करते हैं मगर चलें गैस इस्तेमाल कर लेते हैं, तो उनके बर्तन ज़रा कम काले होते हैं धुएँ की वजह से। और गर्म और ठंडे पानी का इंतज़ाम भी होता है इनके घरों में। यानी कि फुल टाइम ये सारा घर का काम, बाहर का भी करते हैं मगर फिर भी कुछ न कुछ इनकी ज़िंदगी में सहूलतें होती हैं। तो ये लोग अपने हाथों-पाँव की केयर में ये मैंने इनके लिए जो मैं खुद भी करती हूँ बेस्ट है कि आपने एलोवेरा जेल लेना है, ठीक है? उसमें आपने नारियल का तेल या बादाम का तेल जो आपको मिल रहा है वो उसमें आपने डालना है और उसमें आपने ग्लिसरीन डालनी है और इनको मिक्स करके रख लें। जब आप अपने रोज़मर्रा के कामों से फ़ारिग हों तो थोड़े से नमी वाले हाथों पर इसको लगाएँ, मैं तो फेस पर भी लगा लेती हूँ। तो इतना अच्छा इनसे रिज़ल्ट आता है कि आप करके देखना, दुआएँ आप भी मुझे दोगे। और वैसलीन हो गया एड़ियों के लिए, हाथों-पाँव के लिए, वो भी इन लोगों के लिए मैंने बेस्ट देखा है। जो भी ये इस्तेमाल करते हैं ना बहुत इफ़ेक्टिव वो भी होता है। तो देखा रहन-सहन के साथ ना जब आप अपनी थोड़ी रूटीन के साथ अपनी चीज़ों को लेके चलते हो ना तो वो ज़्यादा असर करती हैं। बाकी आगे हम करेंगे बात कि हम बाकी चीज़ें भी करनी है तो कर लें, रोका तो किसी ने नहीं है ना। अच्छा, अब उन लोगों के रहन-सहन की तरफ आते हैं जो कि घर भी सँभालती हैं और बाहर का काम भी करती हैं। जैसे हमारी टीचर्स हो गई, हमारी डॉक्टर्स हो गई, हमारी जो जॉब्स करती हैं बहनें, तो इनके लिए ये है कि हेल्पर तो इनको मिल जाती है मगर अंदर-बाहर काम करने की वजह से इनके हाथ ज़्यादा ड्राइनेस भी इन पर ज़्यादा आ जाती है और इनके पास टाइम भी प्रॉपर मैनेज करना ज़रा इन्हें मुश्किल होता है। तो इनके लिए मैंने ये बेस्ट देखा है कि आप हाथों-पाँव के लिए हैंड एंड फुट किसी भी कंपनी की कोई अच्छी-सी क्रीम ले लें, उसको इसी तरह सादा लगाने की बजाय आप उसमें ग्लिसरीन और कोई व्हाइटनिंग एम्पूल या व्हाइटनिंग सीरम जो होता है वो मिक्स करें तो ये आपके घर में ही बहुत अच्छी क्रीम रेडी हो जाएगी और इसको अपने हाथों पर, पाँव पर लगाएँ, बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है। अब आते हैं ब्राइडल केयर की तरफ। आपके हाथों पर, पाँव पर बाल हो ना हो, आपने वैक्स लाज़मी करनी है ताकि उसकी वजह से आपकी डेड स्किन जो है ना वो ऊपर से रिमूव होके वो नीट निकल आए।
آپ نے مینی پیڈی کی کوئی چھوٹی کٹ لے لیں، وہ آپ نے لازمی کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ تاکہ صرف یہ گورے ہونے کے لیے نہیں بلکہ آپ کے جو ناخون ہیں وہ اندر تک صاف ہو جائیں اور ان میں ایک بہت اچھی چمک آ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اسکرب لازمی یوز کرنا ہے، گھر میں جو چینی ہوتی ہے آپ اسی کو اسکربنگ کے طور پر اس میں کچھ بھی ایڈ کر کے نا استعمال کر سکتے ہو۔ باقی اپنی وائٹننگ کریم آپ خود بنا سکتے ہو کہ وائٹننگ کریم لینی ہے آپ نے، کوئی بھی ایمپیول جو آپ کو ملتے ہیں وہ لے لیں، سیرم لے لیں، سیرم نہیں ہے تو وہ جو شیٹ ماسک کا سیرم ہوتا ہے وہی اس میں سے نکال لیں، گلیسرین آپ نے اس میں ایڈ کرنی ہے اور اس کو مکس کر کے آپ کی یہ وائٹننگ عمدہ قسم کی کریم جو ہے نا یہ تیار ہے۔ آپ اس کو اپنے ہاتھوں پر لگائیں، پاؤں پہ لگائیں، پھر آپ جو دن کو کوئی بھی اپنا لوشن ہے وہ اپنے ہاتھوں پاؤں پر لگائیں تو A1 رزلٹ آ جاتا ہے۔ ایک آپ کو میں بیسٹ اور افیکٹو طریقہ بتاؤں، کچھ بھی ہاتھوں پر لگا کے نا آپ گلوز چڑھا لو، شاپر والے جو آج کل ماسک شیٹ ماسک ملے ہوئے ہیں وہ چڑھا لو، میں کہتی ہوں اتنا اچھا اور ڈبل ٹرپل اس چیز کا رزلٹ ہو جائے گا۔ اب آتے ہیں کچھ کامن چیزوں کی طرف جو کہ سب کو ہی کرنا چاہیے۔ سب سے اچھی چیز جو میں نے دیکھی ہے کہ آپ نے چینی لینی ہے، اس میں آپ سوکھا دودھ ڈال لیں، ہلدی ڈال لیں، کافی ڈال دیں، جو آپ کا دل کرتا ہے اس میں مکس کریں، بلائی مکس کر لیں اور اس کو اپنے ہاتھوں پاؤں پہ رگڑے نا تو بہت اچھی آپ کی ڈیڈ اسکن ریموو ہو جاتی ہے اور ہاتھ پاؤں بہت خوبصورت ہو جاتے ہیں۔ ہاتھوں پاؤں کی ایک ہی کہانی ہے کہ ان کی نا اسکن جو ہوتی ہے وہ تھوڑی موٹی ہوتی ہے اور ان سے ہم نا کام بہت زیادہ لیتے ہیں، تو ان کو آپ جتنی اچھی نمی دو گے اور جتنی ان کی ڈیڈ اسکن ریموو رہے گی نا یہ نیٹ رہیں گے، سافٹ رہیں گے اور پھر جب یہ چیزیں ہوں گی تو وہ گورے بھی لگیں گے۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، ان کی کہانیاں ہوتی ہیں، تو ان کے لیے آپ نے کامن چیزیں اور کس طرف آنا ہے، دیکھیں آپ لوشن استعمال کر لیں اگر آپ کو DIY نہیں کرنے تو لوشن کچھ تو لیں اور ان کو ہاتھوں پر لگائیں، جو چیز آپ منہ پر لگاتے ہو ان کو اپنے گردن کے ساتھ اپنے ہاتھوں پاؤں پر بھی لازمی لگائیں اور ہینڈ اور فٹ کی علیحدہ سے کریمیں ملتی ہیں آپ وہ لگا لیں۔ اب تو پوری پوری کٹس مل جاتی ہیں جس میں پورا ان کا ہاتھوں پاؤں کی A to Z ہر طرح کی کریم سٹیپ بائی سٹیپ ہوتی ہے وہ لگا لیں۔ اور اگر آپ مینی پیڈی لازمی کیا کریں، سردیاں ہیں یا گرمیاں ہیں، سردیاں ہیں تو نمک جب آپ ڈالتے ہو اس میں سرسوں کا تیل ڈالتے ہو، شیمپو ڈالتے ہو، اس میں اپنے ہاتھ پاؤں ڈپ کرتے ہو تو آپ کے ہاتھوں پاؤں کی تھکاوٹ بھی دور ہوتی ہے، وہ صاف بھی ہوتی ہے اور جو درد کرتے ہیں انگلیاں سوج جاتی ہیں نا ان سے بھی بہت سکون مل جاتا ہے۔ لوشنز لگائیں، خاص طور پہ گلیسرین اپنی ہر چیز میں ضرور ایڈ کریں، گلیسرین کے اتنے فائدے ہیں کہ یہ میری موسٹ فیورٹ ہے، ٹھیک ہے؟ اور کچھ چیزیں اگر آپ کو نہیں پسند ہے تو ایلو ویرا جیل کو ٹرائی کر کے دیکھ لیں، یعنی کہ اتنی چیزیں ہیں آپ لگانے والے بنے تو صحیح اور ان کے رزلٹ بھی ہوتے ہیں۔ چھوڑ دیں گے کسی چیز کو بھی تو اس کا وہ تو خراب ہی ہوگی نا، ان سے کام لیتے رہو اور اس کو کچھ کرو گے نہیں وہ تو ایک مشین بھی خراب ہو جائے گی، یہ تو پھر انسان کی باڈی ہے۔ تو ضرور ان چیزوں کی حفاظت کیا کریں اور جو آپ کو سمجھ آتی ہے نا ان کو استعمال کر کے دیکھا کریں۔ وائٹننگ کریمز بھی اگر آپ نے بنانی ہے نا تو کوئی بھی وائٹننگ کریم میں آپ عام سی جو بازار سے ملتی ہے اس میں آپ ایمپیولز ڈالیں، سیرمز ڈالیں، گلیسرین ڈالیں، ایک تو اس کا نقصان کم ہوگا اور آپ کو اس کے ساتھ نرمی، گورا پن اور سب کچھ ہی ملے گا، بجائے آپ بٹنوں ویٹ اور کلوپی ویٹ ڈال ڈال کے اپنی کھال ہی اوپر سے اتروا لو، اس کی بجائے آپ سیرمز ایڈ کرو اپنی وائٹننگ کریمز میں، وہ زیادہ بیسٹ رہ جاتا ہے۔ تو باقی میرا اور آپ کا اللہ حافظ۔